बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा ताल्लुक एजुकेशन सिस्टम के साथ है। मेरे पास अक्सर लोग बच्चों को दाखिल करवाने के लिए आते रहते हैं या बच्चों के मामलात के बारे में मेरे साथ डिस्कस करने के लिए आते रहते हैं। चंद दिन पहले की बात है कि एक वालिद मेरे पास आए और उन्होंने मुझे एक दरख्वास्त दी कि मेरे बच्ची जो है उसको 1 महीने से वो स्कूल में नहीं आ रही थी, 1 महीने से ज़्यादा अरसा हो चुका है, तो उसको आप दोबारा स्कूल के अंदर दाखिल कर लें। मैंने पूछा कि ये 1 महीने से ज़्यादा जो अरसा है, ये आपकी बच्ची कहाँ रही और क्यों आपने छुट्टी की? तो उसने बताया कि जी हमारी किसी अजीज़ की शादी थी, तो मेरी बेटी जो थी वो वहाँ पे गई हुई थी, तो इसलिए उसने छुट्टी की। मैंने उसको समझाने की कोशिश की कि 1 महीने से ज़्यादा कौन सी ऐसी शादी के तकरीबात होती हैं कि जिनमें आपका जाना ज़रूरी था या आपके बच्ची का जाना ज़रूरी था, जिसका 1 महीने से ज़्यादा अरसा आपने उसकी पढ़ाई ज़ाया कर दी। तो उसने कहा जी कि मेरी जो बीवी है उसके भाई की शादी थी और मेरी बीवी चूँकि यहाँ पर नहीं थी, तो वो उस बच्ची को भी साथ लेकर चली गई क्योंकि उसने शादी की तैयारियां करनी थी। मैंने उसको बड़े समझाने की कोशिश की। मैंने कहा आपने अपनी बच्ची के साथ ज्यादती की है, आपने अपनी बच्ची के तालीमी जो नुकसान किया है उसका कौन जिम्मेदार है? उसने कहा जी मैं इसका जिम्मेदार हूँ, लेकिन मैं मजबूर था क्योंकि मैं इस बच्ची को अपने पास नहीं रख सकता था। मैंने पूछा आप क्या करते हो? उसने बताया जी कि मैं एक रिक्शा चलाता हूँ और रिक्शा चलाकर अपनी रोजमर्रा के मामलात हैं उनको उनका बसर औकात करता हूँ, गुजारा करता हूँ। मैंने उससे पूछा कि आप खुद भी 1 महीना छुट्टी पर थे? उसने कहा जी नहीं, मैं छुट्टी पर नहीं था, सिर्फ मेरी बीवी चूंकि यहाँ पर नहीं थी, वो गई हुई थी, तो उसके साथ मेरी बेटी भी वहां पे चली गई थी। तो मैंने उसको रियलाइज करवाने की कोशिश की कि ये बात बताने की कोशिश की तो आपने अपनी बच्ची का इतना ज्यादा नुकसान कर लिया है कि अब तो उसके इम्तिहान भी जो मिड टर्म एग्जाम है वो भी हो चुके हैं और आपकी बच्ची ने तो एग्जाम भी नहीं दिए। आपकी बच्ची का इतना बड़ा लॉस हो चुका है, आपको इस चीज का एहसास नहीं है। लिहाजा आपको अगर एहसास नहीं है तो मैं भी उसको अभी इस स्टेज पर दाखिल करने के लिए तैयार नहीं हूं, क्योंकि आप अपनी बच्ची का खुद नुकसान करने पर तुले हुए हैं। तो लिहाजा मैं अब इसको अगले साल ही दाखिल करूंगा ताकि आपको इस चीज का एहसास हो कि आपकी बच्ची का 1 साल या जो पढ़ाई का एक ड्यूरेशन है वो उसका जाया हो गया। वो बड़े गौर से मेरी बातें सुनता रहा और बिलाखिर उसने कहा कि जी आप अगर नहीं करना चाहते हैं तो ना करें। मैंने कहा अगर मैं नहीं करूंगा दाखिल दोबारा से तो आप अपनी बच्ची को क्या करेंगे? कहीं दाखिल करवाएंगे किसी और स्कूल में, प्राइवेट स्कूल के अंदर दाखिल करवाएंगे? उसने कहा जी प्राइवेट स्कूल में तो मैं नहीं दाखिल करवा सकता, अगर आप नहीं दाखिल करेंगे तो ये गली में फिरेगी। लेकिन जो ही वो उसने अपनी जो है वो मेरे ऑफिस से उसने अपना कदम बाहर रखा तो मुझे एक अनजाना खौफ मेरे ऊपर तारी हो गया और मुझे ये बात मेरे जहन में बार बार आने लग गई कि अगर यही फर्द क़यामत वाले दिन इस बात का इकरार करना शुरू कर दे अपने अल्लाह के सामने कि मेरी बच्ची चूंकि नहीं पढ़ी है, इसकी वजह ये इंसान है जिसने उसको दोबारा दाखिल नहीं किया था, अगरचे वो उसका खुद जिम्मेदार था, लेकिन मुझे इसका एहसास बड़ी शिद्दत के साथ होने लगा। मैंने अपने उस मुलाजिम को बुलाकर कहा कि इसके मुतलका टीचर के साथ मिलाया जाए ताकि वो इसको बात जो है वो समझा सके और इसको बिल आखिर हम किसी तरीके से दाखिल कर लें, इसको ये रियलाइज कराने के बाद कि ये आपने अपनी बच्ची का नुकसान करने वाले आप खुद हैं। लिहाजा हमने उसको उस टीचर को मैंने बुलाकर कहा कि आप इस बच्ची को दाखिल कर लें, दोबारा से अपनी क्लास के अंदर बैठा लें। तो ये एक ऐसा खौफ था कि आपके सामने एक फर्द इस बात का इकरार कर रहा है कि जी मेरी गलती है, लेकिन आप अगर इस बच्ची को दाखिल नहीं करेंगे तो मेरी बच्ची गलियों में फिरेगी, वो नहीं पढ़ सकेगी, उसका मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा, तो इसका कौन जिम्मेदार होगा? ये एक ऐसा एक जो है ना रियलाइज करा देने वाला जुमला था जो मेरे दिमाग के अंदर, मेरे दिल के अंदर एक नक्श हो गया कि मुझे ही जवाब देना है। अगरचे ये फर्द जो है ये उसका खुद
مجرم ہے یا اس کا خود اس کے اوپر اس کی بچی کی تعلیمی حالت کو کمزور کرنے کا وہ خود ذمہ دار ہے، لیکن کیونکہ وہ تو اس چیز کو سمجھتا نہیں ہے، وہ اس چیز کی اہمیت کو نہیں سمجھ سکتا کہ جی میری بچی اگر ایک مہینے سے زیادہ عرصہ کہیں پر رہ کر آ گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کچھ نہیں ہے، ایک مہینے کے بعد وہ دوبارہ سے پڑھائی شروع کر دے گی، تو اس کا وہ مہینہ جو اس نے اپنی بچی کا تعلیمی وقت جو اس نے ضائع کیا ہے اس کو اس چیز کا احساس نہیں ہے۔ لیکن میں اس چیز کو چونکہ سمجھتا ہوں کہ یہ تعلیم اس بچی کے لیے زیادہ ضروری ہے، تو لہٰذا قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کی ذات مجھ سے پوچھے گی، کیونکہ وہ تو نہیں جانتا تھا، اور آپ اس بات کو جانتے ہوئے بھی آپ نے اس بچی کو داخل نہیں کیا، لہٰذا آپ اس کے مجرم ہیں۔ تو میری یہ بات کرنے کا مطلب صرف اتنا سا ہے کہ جب ہم کسی کے ساتھ اس طرح کا مقابلہ لگا لیتے ہیں، اس طرح کی ضد بازی میں آ جاتے ہیں کہ آپ کو اس کا زیادہ پتا ہوتا ہے، آپ کو اس کی زیادہ اہمیت کا پتا ہوتا ہے، جبکہ آپ جس انسان کے ساتھ آپ اس کا جو ہے وہ مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں، جس انسان کے ساتھ آپ بحث مباحثہ کر رہے ہوتے ہیں، اس انسان کو اس کی اہمیت کا پتہ نہیں ہوتا ہے، اس کام کی اہمیت کا پتہ نہیں ہوتا ہے، اس چیز کی اہمیت کا پتہ نہیں ہوتا ہے، اور آپ یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ تو کتنی اہمیت والی چیز ہے، اس کو کیوں اس کا احساس نہیں ہو رہا، آپ ہی مجرم ٹھہرائے جائیں گے اللہ کی بارگاہ میں، کیونکہ آپ کو پتا تھا، اس انسان کو پتا نہیں تھا، اس کو علم کی اہمیت کا پتا نہیں تھا۔ لہذا یہ میری درخواست ہوگی آپ لوگوں سے، آپ تمام لوگوں سے، کہ جن کا تعلق تعلیم کے ساتھ ہے، کہ وہ اپنے پاس آنے والے بچوں کو بالکل اس طریقے سے ٹریٹ کیجئے جس طریقے سے آپ اپنے بچوں کے ساتھ ٹریٹ کرتے ہیں، آپ اپنے بچوں کے ساتھ جو رویہ رکھتے ہیں ان بچوں کے ساتھ بھی وہی رویہ رکھیے، کیونکہ آپ اس کی اہمیت کو جانتے ہیں، اور کیونکہ آپ جانتے ہیں اور ان کے والدین اس طریقے سے توجہ نہیں دے پا رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ اس کی اہمیت سے واقف نہیں ہوتے ہیں، تو قیامت والے دن ان سے نہیں پوچھا جائے گا، قیامت والے دن آپ سے پوچھا جائے گا، کیونکہ آپ اس کی اہمیت کو جانتے تھے، لہذا آپ نے کیوں اس میں غفلت برتی، کیوں آپ نے اس میں سستی برتی، لہذا اپنے آپ کو اللہ کے سامنے سرخرو کرنے کے لیے ہمیشہ یاد رکھیے کہ آپ نے جس بچے کو تعلیم دینی ہے اس کو بالکل اس طریقے سے تعلیم دینی ہے، اس کی تعلیم کی اتنی اہمیت اس کو دلانی ہے جتنی آپ اپنے بچوں کے لیے اس کی اہمیت جو ہے وہ اپنے دل کے اندر رکھتے ہیں۔ لہذا آپ تمام لوگوں سے دستبستہ یہ گزارش ہوگی کہ اپنے پاس آنے والے ان غریب طلباء کا ضرور خیال رکھیے جو اس دنیا میں صرف ان کے والدین نہیں ان کو تعلیم دلا سکتے اس وجہ سے کہ ان کے پاس وسائل نہیں ہوتے ہیں، ان کے پاس ذرائع نہیں ہوتے ہیں، لہٰذا اپنے آپ کو سرخرو کیجئے اپنی اللہ کی بارگاہ میں، اپنے آپ کو کامیاب بنانے کی کوشش کیجئے اپنے اللہ کی بارگاہ میں، جو کچھ آپ کو اللہ نے دیا ہے اس کو ان بچوں کے اندر بانٹ دیجئے، اس علم کو ان بچوں کے اندر بانٹ دیجئے تاکہ آپ اپنے اللہ کے سامنے قیامت والے دن سرخرو ہو سکیں۔